ये है ताइवान, चाइना से तकरीबन 130 मील दूर दुनिया का सबसे स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट आइलैंड, जो इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहों का मरकज बना हुआ है। ताइवान के मुतालिक एक चीज जान लीजिए कि ये छोटा सा आइलैंड आने वाले दिनों में पूरी दुनिया की तकदीर तय करने वाला है। जो भी ताइवान को कंट्रोल करेगा 21वीं सदी का मालिक वही होगा। ऐसा क्या राज है इस 2 करोड़ की छोटी सी आबादी वाले मुल्क में कि आज दुनिया की 2 बड़ी सुपर पावर्स इसका कंट्रोल हासिल करना चाहती हैं और इसके लिए वो किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं। अभी हाल ही में ताइवान और चाइना के दरमियान पॉलिटिकल टेंशन बहुत ज्यादा बढ़ गई है और अगर चाइना और ताइवान के दरमियान जंग शुरू हो गई तो इसके वो असरात होंगे कि लोग रशिया यूक्रेन तो क्या वर्ल्ड वॉर 2 को भी भूल जाएंगे, क्योंकि ताइवान के मुतालिक 2 ऐसे फैक्ट्स हैं जो ज्यादातर लोग जानते ही नहीं। ताइवान की हिस्ट्री की बात करें तो ताइवान पर हजारों साल से बीजिंग में मौजूद चाइनीज क्विंग डायनेस्टी की हुकूमत रही है। फिर 1895 में जापान ने ताइवान पे कब्जा कर लिया और अगले 50 साल तक उस पे हुकूमत की। लेकिन वर्ल्ड वॉर 2 के आखिर में जापान को ये आइलैंड चाइना को वापस करना पड़ा। इस दौरान चाइना में माओ जेतुंग के कम्युनिस्ट और चिंग काई शेक के नेशनलिस्ट के दरमियान एक जबरदस्त सिविल वॉर शुरू हो गई। कम्युनिस्ट ये जंग जीत गए और 1949 में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना वजूद में आ गया। दूसरी तरफ नेशनलिस्ट चाइना से भागकर ताइवान आ गए और तब से लेकर आज तक ताइवान उन नेशनलिस्ट्स के कंट्रोल में ही है। और 1945 में शुरू होने वाली ये सिविल वॉर अब इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स का एक इंतहाई इम्पोर्टेंट हिस्सा बन चुकी है। एक तरफ ताइवान है जो अब एक डेवलप्ड वेस्टर्न ओरिएंटेड कंट्री बन चुका है, जो कि किसी भी हाल में चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी के कंट्रोल में नहीं जाना चाहता, और दूसरी तरफ चाइना है जो अभी भी ताइवान को अपना हिस्सा मानता है। और अगर मैं प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की रिसेंट स्पीच को कोट करूं तो ताइवान को दोबारा बीजिंग के कंट्रोल में लाना चाइना का एक हिस्टोरिक मिशन है और इस मिशन को पूरा करने के लिए चाइना किसी भी हद तक जा सकता है। लेकिन क्या वाकई चाइना ताइवान पे अटैक करेगा? और क्या अमेरिका, जो कि ताइवान का अनऑफिशियल प्रोटेक्टर है, ये सब होने देगा? 77 साल गुजरने के बावजूद ताइवान यूनाइटेड नेशन का मेंबर नहीं बन सका और आज की डेट में सिर्फ 15 छोटे कंट्रीज ताइवान को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करते हैं। और इसकी वजह यह है कि चाइना ताइवान को सिर्फ एक बागी प्रोविंस समझता है और किसी भी ऐसे मुल्क के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं रखता जो ताइवान को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करता हो। अब चाइना 1.5 अरब की आबादी के साथ दुनिया की दूसरी बड़ी इकोनॉमी है और इसीलिए सारी दुनिया, इवन के अमेरिका भी इस इशू में पब्लिकली चाइना को सपोर्ट करता है और ताइवान को इंडिपेंडेंट स्टेट रिकॉग्नाइज नहीं करता। लेकिन दूसरी ही तरफ अमेरिका ताइवान का सबसे बड़ा अनऑफिशियल सपोर्टर भी है, बल्कि अमेरिका अब तक अरबों डॉलर के हथियार ताइवान को बेच चुका है, जिसमें हेलीकॉप्टर्स, जेट्स, मिसाइल्स और सबमरीन्स शामिल हैं। अमेरिका के बहरी जहाज भी हर महीने में एक दफा ताइवान स्ट्रेट में जरूर पेट्रोल करते हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने अभी पिछले अक्टूबर में ही ये पब्लिकली कहा कि अगर चाइना ने ताइवान पे हमला किया तो अमेरिका उसे हर हाल में डिफेंड करेगा। लेकिन अमेरिका ताइवान के लिए चाइना जैसी स्ट्रॉन्ग मिलिट्री से टक्कर क्यों लेगा? इसकी सबसे पहली वजह है चाइना की जोग्राफियाई हकीकत। चाइना के पास 14,000 किलोमीटर लंबी दुनिया की 10वीं बड़ी कोस्ट लाइन है जो पैसिफिक ओशन को टच करती है। चाइना की आधी से ज्यादा आबादी इन्हीं साहिली इलाकों में रहती है। दुनिया के बड़े पोर्ट सिटीज जैसे कि हांगकांग, शेंजन और शंघाई वगैरह इसी कोस्ट लाइन पे हैं और ये शहर चाइना की इकोनॉमी को बाकी दुनिया की सप्लाई चेन से कनेक्ट करते हैं और यहीं से सारी दुनिया को चाइना अपनी चीजें एक्सपोर्ट करता है। लेकिन इन सारे रास्तों में छोटे छोटे आइलैंड हैं जैसे जापानीज आर्किपेलागो, रियूको आइलैंड और फिलीपींस वगैरह, जिनकी वजह से ऐसे चोक पॉइंट्स बने हुए हैं। चाइना की बदकिस्मती ये है कि ये सारे आइलैंड्स अमेरिका के इन्फ्लुएंस में हैं, यानी ये उसके दोस्त हैं। तो चाइना के सारे समुद्री जहाज असल में उन चोक पॉइंट्स से गुजर कर जाते हैं जो उसके सबसे बड़े दुश्मन अमेरिका के कंट्रोल में हैं। और ये सब अमेरिका ने बहुत इंटेंशनली 1950 में डिजाइन किया था, जब कम्युनिस्ट पार्टी ने चाइना पे कब्जा किया था। अमेरिका का इस पॉलिसी बनाने का मकसद था ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में अपना कंट्रोल और डोमिनेंस बरकरार रखना। अब चाइना के साथ किसी भी कॉन्फ्लिक्ट की सूरत में अमेरिकन नेवी और उसके ये दोस्त आइलैंड्स ये चोक पॉइंट्स ब्लॉक कर सकते हैं और ऐसा कदम पूरी चाइनीज इकोनॉमी को घुटनों पे ले आएगा। इसीलिए ताइवान अमेरिका और चाइना दोनों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है।
اور اگر فرض کریں کہ چائنا نے تائیوان پہ قبضہ کر لیا تو نہ صرف امریکہ کی ایک بہت بڑی آؤٹ پوسٹ ہاتھ سے نکل جائے گی، بلکہ چائنا کے لیے باقی پیسیفک اوشن کے آئی لینڈز پہ قبضہ کرنا بھی آسان ہو جائے گا۔ لیکن یہ تو صرف پہلی وجہ ہے جو تائیوان کو اتنا خاص بناتی ہے۔ دوسری وجہ شاید اس سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تائیوان دنیا میں سب سے زیادہ سیمی کنڈکٹر چپس بنانے والا ملک ہے۔ یہ وہ چپ ہے جو تمام سویلین اور ملٹری ٹیکنالوجی میں یوز ہوتی ہے، جیسے کہ اسمارٹ فونز، کمپیوٹرز اور میزائل ڈیفنس سسٹم وغیرہ۔ پوری دنیا کی تقریباً 65% سیمی کنڈکٹر چپس تائیوان میں بنتی ہیں۔ تائیوان سیمی کنڈکٹر مینوفیکچرنگ کمپنی، جسے TSMC کہتے ہیں، دنیا میں سب سے بڑی سیمی کنڈکٹر چپس بنانے والی کمپنی ہے۔ امریکن سیمی کنڈکٹر کمپنیز جیسے کہ انٹل، AMD اور ایپل وغیرہ نے بھی اپنی چپ پروڈکشن TSMC کو آؤٹ سورس کی ہوئی ہے، اور گو کہ اس کی وجہ سے انہیں کاسٹ کم پڑتی ہے اور پروفٹس زیادہ آتے ہیں، مگر دوسری طرف وہ بہت ہیویلی TSMC پر ڈیپینڈنٹ ہیں، اور اگر چائنا نے تائیوان پر قبضہ کیا تو امریکہ کے سارے ایڈوانسڈ ملٹری ویپنز اور انڈسٹریل ٹیکنالوجی بری طرح کمپرومائز ہو جائے گی، جس کا آسان مطلب یہ ہے کہ چائنا کے کنٹرول میں وہ چیز آ جائے گی جس پہ ساری فیوچر ٹیکنالوجی جیسا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ایون ماڈرن ہتھیار ڈیپینڈنٹ ہیں۔ اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ ماڈرن وارفیئر میں چائنا پوری دنیا میں ٹاپ پہ آ جائے گا۔ لیکن دوسری طرف ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پوری دنیا کی کل 60% سیمی کنڈکٹر چپس کی مانگ چائنا میں ہے، اور اس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے چائنا زیادہ تر تائیوان سے ہی چپس امپورٹ کرتا ہے، بلکہ تائیوان چائنا ٹریڈ کا 50% سیمی کنڈکٹر چپس ہی ہیں۔ تو چائنا تائیوان جنگ کی صورت میں امریکہ اور یورپ ہی نہیں بلکہ ٹیمپریری طور پر چائنا بھی بہت بری طرح متاثر ہوگا، اور مختصر کہوں تو اگر جنگ کی صورت میں تائیوان نے چپ کی پروڈکشن روکی تو پوری دنیا کی اکانومیز ہل کے رہ جائیں گی۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ چائنا تائیوان پہ حملہ نہیں کرے گا۔ ایکسپرٹس کے مطابق اگر چائنا سے تائیوان پہ قبضہ کرنا ہے تو اس کے پاس صرف 2030 تک کا ٹائم ہے، کیونکہ تب تک امریکہ اور یورپ بہت آلٹرنیٹیو ڈیولپ کر چکے ہوں گے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس چھا چکی ہوگی، اور شاید یہ سارے دیش چائنا سے بہت زیادہ اسٹرانگ پوزیشن میں آ چکے ہوں۔ اسی لیے امریکن تھنک ٹینکس کے مطابق 2022 سے 2026 کے دوران کبھی بھی چائنا تائیوان پہ حملہ کر سکتا ہے، اور اسی لیے چائنا پچھلے کچھ عرصے سے بہت اگریسولی ریئیکٹ کر رہا ہے۔ ابھی ریسنٹلی امریکن ہاؤس اسپیکر کے وزٹ کے بعد چائنا نے تائیوان کے بالکل قریب سمندر میں بحری مشقیں شروع کر دی۔ اس جنگ میں شکست چائنا کے لیے بہت شرم کا موقع ہوگا، اور اس کی دنیا کی نیکسٹ سپر پاور بننے کی خواہش پہ ایک سوالیہ نشان آ جائے گا۔ دوسری طرف اس میں کامیاب ہونا امریکہ اور اس کے ایلائز کا حوصلہ توڑ دے گا، اور ایشیا میں چائنا کی برتری قائم ہو جائے گی۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ امریکہ اور یورپ اس ایڈوانس سیمی کنڈکٹر چپ سے بھی ہاتھ دھو سکتے ہیں جو فیوچر ٹیکنالوجی کی ہے۔ اس جنگ کی صورت میں باقی دنیا کے ملک کیا ریئیکٹ کریں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن ایک بات تو یقینی ہے کہ اس کے اثرات رشیا یوکرین وار سے کہیں زیادہ خطرناک ہوں گے، اور عین ممکن ہے کہ اگر دوسرے ملک تائیوان کی مدد کو آئے تو ایک ورلڈ وار شروع ہو جائے گی۔ چائنا تائیوان کانفلکٹ ایک بہت ہی کمپلیکس ٹاپک ہے، اور میں نے بہت مشکل سے اسے سمرائز کیا ہے۔ یہ ہیں وہ سارے سورسز جن سے اس ویڈیو کے لیے میں نے کنسلٹ کیا۔ آپ کی اس ساری سچویشن کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی سجیشنز نیچے کامنٹس میں ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ میں نے ابھی بہت سے انٹرسٹنگ ٹاپکس پہ ویڈیوز بنانی ہیں، تو آپ کی سپورٹ بہت ضروری ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔